इस एक तस्वीर ने पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया है। इस तस्वीर में स्मृति ईरानी सऊदी अरब के मदीना शहर में खड़ी हैं। इस विजिट के 3 पैराडाइम हैं तीन अगर पैराडाइम कह लें या 3 लेयर्स हैं या 3 कंपोनेंट्स हैं जिसमें इस विजिट को देखना चाहिए। ये विजिट टेक्टोनिक शिफ्ट है। इंडियंस ने सऊदीज की वो जो कहते हैं ना दुखती रग पे पांव रखना, वो ये है कि सऊदी अरब ने अपने आप को ट्रांसफॉर्म किया है, उनको पैसा चाहिए। मदीना इस्लाम में सबसे पवित्र शहरों में से एक माना जाता है। आप सुनते आए होंगे कि मुसलमानों के लिए मक्का और मदीना से बढ़कर कुछ नहीं है। अब इसी मदीना शहर में केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने इतिहास रच दिया है कि स्मृति ईरानी साहिबा वहां पर जब पहुंची, मदीना मुनव्वरा भी, जद्दा भी, जितने भी सिटीज में, और जिन भी अथॉरिटीज से उनकी मुलाकात हो रही थी, उन्होंने सर नहीं ढका हुआ था। स्मृति ईरानी ने बगैर हिजाब, बगैर सर ढके, सर कवर किए बगैर जो है ये तमाम मीटिंग्स। हाँ दोस्तों, आपका स्वागत है एकेश न्यूज चैनल में। दोस्तों, स्मृति ईरानी को मक्का मदीना जाने पर पाकिस्तानी मीडिया को मिर्ची लग गई है। दोस्तों, पाकिस्तानी मीडिया के अनुसार मक्का मदीना में कोई भी लेडीज बिना सर ढके वहां नहीं जा सकती है। फिर स्मृति ईरानी वह कैसे वहां जा सकती है, वो भी मुस्लिम विरोधी पार्टी बीजेपी के लीडर होकर। दोस्तों, इस पर पाकिस्तानी मीडिया ने सऊदी अरेबिया पर मुस्लिम धर्म के अपमान करने का आरोप लगाया है। दोस्तों, अब पाकिस्तानी मीडिया का कहना है कि नॉन मुस्लिम का आस्था को खत्म करने में लगी है और इसका साथ सऊदी अरेबिया दे रहा है। दोस्तों, पाकिस्तानी मीडिया सऊदी अरेबिया से एक और बात से चिढ़ा हुआ है, क्योंकि सऊदी अरेबिया के प्रेसिडेंट भारत आने पर इनका कहना है कि मुस्लिम कंट्री होते हुए भी नॉन मुस्लिम कंट्री में यूएई सपोर्ट कर रहा है। दोस्तों, आपको बता दूं कि कोई भी देश दूसरे देश में अपना फायदा के लिए इन्वेस्ट करता है, इसीलिए कोई भी देश ये नहीं चाहता है कि उनका इन्वेस्टमेंट डूबे। दोस्तों, पाकिस्तान में कोई भी देश इसलिए इन्वेस्ट नहीं करना चाहता है क्योंकि पाकिस्तान में जिस किसी भी देश ने इन्वेस्ट किया है उसका इन्वेस्टमेंट जरूर डूबा है। दोस्तों, अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि इस पर पाकिस्तानी मीडिया का क्या रिएक्शन आता है। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। और मदीना मुनव्वरा की कुछ ऐसे मुकद्दस मकामात जिनको मुसलमान कहते हैं कि जैसे कि उन्होंने नाम तक लिए, ओहद का जो वो एरिया है वहां पर पहुंची, मस्जिद नबवी के सारे उन्होंने वो लिखा है कि कहां कहां पर वो गई हैं। उन सब जगहों पर जो वो नजर आ रही हैं वो बगैर सर ढके नजर आ रही हैं, और ऐसा ही होना था, ऐसा ही होना चाहिए था, क्योंकि वो वहां पर इंडिया को रिप्रेजेंट कर रही थी। लेकिन मेरा सवाल इसलिए है कि वहां पर कोई भी खातून जब जाती है, उम्रा कर रही हो, हज कर रही हो, मदीना मुनव्वरा हो या मक्का मुकरमा हो, तो वहां पर जो मौलवी मुल्ला खड़े होते हैं वो क्या करते हैं कि अगर किसी के सर से यानी दुपट्टा लिया हुआ है, चादर ली हुई है, उसका आधा थोड़ा सा भी, जरा से भी बाल नजर आ रहे हैं तो छड़ी से मारते हैं। आपको पता है, छड़ी से बाकायदा मारते हैं, उस औरत को मारा जाता है। और अचानक वो पलट के देखती है कि भाई क्यों मार दिया, तो पता ही चला कि उसके एक बालों की लट नजर आ रही थी। तो सर, मेरा तो सवाल ये है कि आप उन खवातीन को जो मारते हैं तो क्यों मारते हैं? इसका मतलब ये हुआ कि आपके नजदीक वो सिर्फ एक जो है ना वो हाँकना है, यानी कि छड़ी से हाँक रहे हैं आप औरतों को, ऐसे ही है ना? क्योंकि भारत की जब मिनिस्टर वहां पर जाती हैं तो आप खुली छुट्टी देते हैं और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती। अब अगर आप ये समझ रहे हैं कि मैं ये कह रही हूँ कि वो उन्होंने सर पे दुपट्टा क्यों नहीं लिया, चादर क्यों नहीं ली, मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कह रही हूँ। क्योंकि बहुत सारे लोग जो ये सवाल उठा रहे हैं, ये तो जनाब एक हलचल पैदा होगी कि ओहो ये क्या हुआ है, इतनी जगहों पर जो है वो ऐसी जगहों पर गई और उन्होंने, तो वो क्यों लें, स्मृति ईरानी क्यों लें? देखें, उन्होंने अपने रिलीजन को फॉलो किया, उन्होंने अपनी ट्रेडिशन को फॉलो किया, उन्होंने अपने कल्चर को फॉलो किया। सबसे बड़ी बात ये कि वो इसी तरीके से हर जगह पर जाती हैं और उन्होंने कहा कि मैं इसी तरीके से जो है वो आपके उधर भी आई हूँ। उन्होंने अपना एक सिक्का जमाया वहां पर, उन्होंने कहा कि हम इसी तरह रहते हैं और इसी तरीके से हम आपके पास आए हैं। उनको जो वो साड़ी पहनती हैं, जो वो ड्रेस पहनती हैं, वो वही ड्रेस पहनकर हर जगह पर गई हैं। जबकि आपको याद होगा कि जब लेडी डियाना आती हैं और लाहौर की बादशाही मस्जिद में जाती हैं तो उनको जो है वो मौलाना आजाद जो है सर पे चादर पहना देते हैं, दुपट्टा पहना देते हैं और कहते हैं ओहो ये तो स्कर्ट पहन के चलेंगी, देखो इनकी टांगे खुली हुई है, वगैरह वगैरह। इस तरह बहुत सारी चीजें चलती है ना। तो भाई वो जो है ना एक वो इखलाकी स्क्वाड जो होता है वो उठ खड़ा हुआ, उसने कहा एक ही हो जाए पहन, तो दूसरी जो मर्जी कर लो। भाई इंडिया सऊदी अरेबिया जब पहुंचता है तो वो अपनी टर्म्स पर पहुंचता है। अब सऊदी अरेबिया से उनके रिलेशंस देखें कितने जबरदस्त हो रहे हैं। आप ये देखिए कि आप जो मुस्लिम उम्मा तो उम्मा का वो जो चुम्मा है वो पता नहीं कहाँ। इन्वेस्टमेंट चाहिए उनको, जो स्पिरिचुअल टूरिज्म है उसमें ज़्यादा लोग चाहिए,
تو بھارت کے اندر آپ کو پتا ہے 25 کروڑ کے قریب مسلمان ہیں. تو انہوں نے کہا کیوں نہ ہم بھارت سے ہی یہ سارے کے سارے جتنے لوگ ہیں ان کو ایز اے کسٹمر ٹریٹ کریں نا. سعودیز کی جو ٹرانسفارمیشن ہے, اس ٹرانسفارمیشن نے بیسیکلی بھارت کو مزید ایکسیس دی ہے سعودی عربیہ کے لیے. اور پاکستان کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ہمارے معاملات اس لیے خراب ہیں کہ ہمیں جو کوٹا دیا گیا ہے, جو کوٹا ہمیں دیا گیا ہے, ہم اس کوٹے کو بھی یوٹیلائز نہیں کر سکتے. ہمیں کو 25,000 لوگوں کا کوٹا تھا آئی تھنک گورنمنٹ کہہ رہی تھی, اور ہمیں وہ واپس کرنا پڑ رہا ہے فار دا کمنگ جو حج ایئر آ رہا ہے. جبکہ جو انڈینز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ مزید جو ہے وہ عمرہ اور زائرین اور حاجی بھیجنا چاہ رہے ہیں. اب کوشچن یہ ہے کہ بھارتیہ جنتا پارٹی جس کے بڑے قریبی مراسم ہیں محمد بن سلمان صاحب کے ساتھ اور پرائم منسٹر مودی صاحب کے ساتھ, نارملی خواتین بغیر دوپٹے کے ہولی سٹیز میں نہیں جاتی بغیر دوپٹے کے. لیکن آپ دیکھیں کہ جو اسمرتی ایرانی صاحبہ ہیں وہ گئی ہیں, ان کے ساتھ ڈیلیگیشن بھی تھا. وہ مکہ کی تصویریں نہیں آئیں, مدینہ کی تصویریں ضرور آئی ہیں, اور انہوں نے وہاں پہ ظاہری بات ہے ایک ڈیلیگیشن لیول پہ ڈسکشن ہوئی ہے, اور کہا جاتا ہے کہ یہ ایک بڑی ریئر ایگزامپل ہے دیٹ اے نان مسلم ڈگنیٹری کو اس شہر میں ایکسیس دی گئی ہے. یہ ریئر ایگزامپل ہے, دس از اے ریئر ایگزامپل. ٹھیک ہے جی. although نان مسلم جو ہیں انہیں الاؤڈ ہے ٹو ٹریول ان مدینہ, بٹ ان مکہ دیر از این ایریا جہاں پہ نان مسلمز آر ناٹ الاؤڈ ٹو ٹریول. دیٹ از لائک یہ سعودی عرب نے ایک قانون بنایا ہوا ہے. اور جو فورن کہا جاتا ہے جو ڈپلومیٹس ہیں وہ بھی ان علاقوں میں بڑے کم جاتے ہیں. سو یہ اور آپ کو پتہ ہے مسلمانوں کے اندر بڑی یہ ایک جدوجہد بھی چل رہی ہے, اور وہ یہ ہے کہ ہمیں نان مسلمز کو یا سعودی عرب کو نان مسلمز کو ان ایریاز میں نہیں لے کے جانا چاہیے. یہ ایک کانسپیریسی ماڈل رہتا ہے کہ وہ جائیں گے, یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے, فلاں ہو جائے گا, ڈھمکان ہو جائے گا. لیکن میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے. جب مسلمان باقی مذاہب کی پلیسز پہ جا سکتے ہیں تو میری ذاتی رائے میں مجھے اس میں کوئی مذہبی اور شرعی اور ریلیجیس کسی بات کا نہیں پتہ, لیکن میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں اس میں کوئی حرج نہیں ہے, جانا چاہیے لوگوں کا. یہ ایک لوگ اگر مذہبی بنیاد پہ نہیں جانا چاہتے, ٹورسٹ پوائنٹ پہ جانا چاہتے ہیں, دے وانٹ ٹو انڈرسٹینڈ دا ہسٹری, دے وانٹ ٹو سی دا سائٹس, ہسٹوریکل سائٹس, اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. یہ بڑی ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. سو وہ گئے ہیں بیسیکلی جو 2024 کا جو بائی لیٹرل حج ایگریمنٹ کرنے جو سعودی حج منسٹر کے ساتھ 7 جنوری کو انہوں نے کیا ہے. اور انڈیا کو آپ کو پتہ ہے کہ 2.25 لاکھ کا حج کوٹا دیا گیا ہے, 2.25 لاکھ کا حج کوٹا. اب ہوگا کیا, کیونکہ پاکستان سے بہت سارے لوگ نہیں جا رہے تو وہ کوٹا بھی انڈیا مانگنے کی کوشش کرے گا ڈیلیبریٹلی, جان بوجھ کے, تاکہ سعودی عرب کو بتا سکیں کہ ہم بڑی مارکیٹ ہے ایز کمپیئر ٹو پاکستان. سو سعودیز کیپٹ ٹریٹنگ اینڈ لکنگ پاکستان کہ اس سینس میں کہ بھائی وہاں پہ مسلمان زیادہ ہیں, سارا ملک مسلمان ہے تو زیادہ لوگ آئیں گے. لیکن جو حج اسکیم حکومت کی ہے اس میں دا گورنمنٹ کین ناٹ اکوموڈیٹ ایوری ون, اس کی وجہ سے مسئلے مسائل ہوتے ہیں. سننے میں آیا کہ پچھلی دفعہ جو ہمارا کوٹا تھا جو حج اسپانسر اسکیم جو کہ گورنمنٹ حج اسپانسر ہوتی ہے, پچھلی دفعہ جو کوٹا تھا وہ 44,000 کا تھا اور 7,000 ایپلیکیشن آئی تھی. اس دفعہ جو کوٹا ہے وہ 25,000 ہے اور ایپلیکیشن 4,000 آئی ہے. اب آپ دیکھ لیں کہ یہ کتنی زیادہ ایک عجیب سی سچویشن ہے ہمارے سامنے. ویسے تو میں دیکھتا ہوں ہر بندہ ہی پاکستان سے عمرہ کرنے جا رہا ہے, بٹ حج از اے ڈفرینٹ اسٹوری بیکاز حج تھوڑا کاسٹلی ہوتا ہے, اس کے دن بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں, وہ بڑا اس انداز میں جانا ہے. سو میں آپ کو بڑی اتھینٹک بات بتا رہا ہوں کہ حج جو ہے وہ جو پچھلی دفعہ جو تھا جو سچویشن تھی وہ ڈفرینٹ تھی. اس دفعہ کی جو سچویشن ہے وہ بالکل ڈفرینٹ ہے. پچھلی دفعہ